अफगान तालिबान रजीम की हट धर्मी, इस्तांबुल मुज़ाकरात नाकाम। पाकिस्तान का दहशत गर्दों के खिलाफ तमाम वसाइल बुरोए का लाने का ऐलान। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कह दिया, अफगान सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हुई तो घुस कर मारेंगे। मुज़ाकरात की नाकामी के जिम्मेदार तालिबान हैं। काबुल की पूरी क़यादत भारत के हाथों में खेल रही है। ABI न्यूज़ से गुफ्तगू में कहा, 4 बार ऐसा हुआ कि मुआहिदा होने ही वाला था कि काबुल से इनकार आ गया। अफगान तालिबान मानते थे कि कालादम TTP अफगान सरजमीन इस्तेमाल करती है, लेकिन वो तहरीरी मुआहिदा नहीं करना चाहते थे। सालिसों पर अफगान तालिबान की नीयत अयां हो गई। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा, सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका। दहशत गर्दों, उनके ठिकानों और सहूलतकारों को नीज़ तो नाबूद किया जाएगा। कतर और तुर्की की दरख्वास्त पर पाकिस्तान ने अमन के लिए एक और मौका दिया। दहशत गर्दों के खिलाफ ठोस और नाकाबिले तरदीद शवाहिद पेश किए। अफगान तालिबान ने इल्ज़ाम तराशी, टाल मटोल और हीले बहानों का सहारा लिया। तालिबान हुकूमत अफगान अवाम को गैर ज़रूरी जंग में धकेलना चाहती है। तालिबान हुकूमत अफगान अवाम की नुमाइंदा नहीं। ख्वाजा आसिफ की अफगान तालिबान को फिर तोरा बोरा में धकेलने की धमकी। एक्स पर लिखा, तालिबान चाहें तो शर्मिंदा चेहरे के साथ दुम दबाकर भागेंगे। ये खित्ते के लोगों के लिए एक नज़ारा होगा। अफगानिस्तान सल्तनतों का नहीं बल्कि अपने लोगों का कब्रिस्तान रहा। ये एक ऐसी जगह है जहां सल्तनतों ने अपना खेल खेला। पाकिस्तान इन्हें मुकम्मल फना करने और गारों में धकेलने की सलाहियत रखता है। अपनी अस्करी ताकत का एक जुज़ भी इस्तेमाल नहीं करना पड़ेगा। बिरादर मुल्कों की दरख्वास्त पर पाकिस्तान ने अमन को एक मौका देने के लिए बातचीत की, मगर बाज़ अफगान ओहदेदारों के जहरीले बयानात तालिबान के धोखेबाज और मुंतशिर जहनीत की अक्कासी करते हैं। पाकिस्तान के अंदर किसी भी दहशतगर्द हमले या किसी खुदकुश धमाके का कड़वा जायका चखाया जाएगा। चाहें तो हमारे अज़्म और सलाहियतों का इम्तिहान ले लें, इसका अंजाम आपकी हलाकत होगा। पाक अफगान कशीदगी बातचीत से हल करने की कोशिशें। ईरान ने कशीदगी खत्म कराने के लिए बरादराना किरदार की पेशकश कर दी। ईरान के सदर मसूद पेज़ेश्कियान और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की तेहरान में मुलाकात। मोहसिन नकवी ने पाकिस्तान और अफगानिस्तान की सरहदी सूरत हाल से आगाह किया। मोहसिन नकवी ने कहा, ईरान और पाकिस्तान इलाकाई अमन और इस्तेहकाम के शिराकतदार हैं। ईरानी सदर ने कहा, वो पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को खुसूसी अहमियत देते हैं। ईरान अपने बरादर मुल्क का ताउन फरामोश नहीं कर सकता। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की अफगानिस्तान के नायब वज़ीर दाखिला से भी मुलाकात। दोनों ने मुसाफिया करने के बाद बातचीत की। मुलाकात इक़्तिसादी ताउन तंजीम के इजलास के मौके पर हुई। वज़ीर दाखिला ने पाक अफगान मसले को बातचीत के जरिए हल करने पर जोर दिया। कहा, हर घर में इख्तलाफ पैदा होते हैं, इन्हें बातचीत के जरिए हल किया जाता है। वज़ीर दाखिला ईरानी हम मनसब और दीगर हुकाम से भी मिले। इसराइल की जंगबंदी मुआहिदे की खिलाफ वर्जी, गजा पर वहशियाना हमले, कई रिहायशी इमारतों को मलबे का ढेर बना दिया। शिमाली गजा के एक अस्पताल के करीब ही हमला किया गया। 12 घंटों में 35 बच्चों समेत 104 फ़लस्तीनी शहीद कर दिए। नसीरात कैंप में फ़लस्तीनी सहाफ़ी अहलिया समेत इसराइली जारहियत का निशाना बना। नेतन्याहू ने इसराइली फ़ौजी पर फायरिंग का इल्ज़ाम लगाकर शदीद हमलों का हुक्म दिया था। हमास ने इसराइली फ़ौज पर हमले का इल्ज़ाम मुस्तरद कर दिया। कहा, इसराइल मुसलसल जंगबंदी की खिलाफ वर्जी कर रहा है। हमास मुआहिदे पर कायम है। यरगमालियों की वाक़ियात वापसी का अमल मुअत्तल कर रहे हैं। हमास क़यादत ने सालिसों पर जोर दिया वो हमले रोकने के लिए इसराइल पर दबाव डालें। फ़लस्तीनी अथॉरिटी ने बैनुल अक़वामी बिरादरी से फ़ौरी और जामे जंगबंदी पर अमल दरामद यकीनी बनाने की अपील कर दी। जंगबंदी को किसी चीज से खतरा नहीं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है, इसराइल ने एक फौजी पर हमले का जवाब दिया है। हमास खुद पर काबू रखे। अमेरिकी नायब सदर ने गजा पर वहशियाना हमले को छोटी झड़प करार दे दिया। कहा, जंगबंदी बरकरार है, छोटी झड़पें होती रहेंगी। हमास या किसी और तंजीम ने एक इसराइली फौजी पर हमला किया था। इसराइल से जवाब की तवक्को थी।
پاکستان کی غزہ میں اسرائیلی جارحیت کی شدید مذمت۔ ترجمان دفتر خارجہ کہتے ہیں اسرائیلی اقدامات بین الاقوامی قانون اور امن معاہدے کی خلاف ورزی ہیں۔ اسرائیلی اقدامات دیرپا امن و استحکام کی کوششوں کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ قطری وزیر اعظم نے اسرائیلی حملوں کو پریشان کن قرار دیا۔ شیخ محمد نے کہا حماس واضح کر چکی ہے وہ غزہ کی حکومت چھوڑنے پر آمادہ ہے۔ فریقین کے درمیان جنگ بندی اور قیام امن کے لیے کوششیں جاری ہیں۔ برطانوی وزیر اعظم کا اسرائیلی حملوں پر اظہار تشویش۔ کیئر سٹارمر نے کہا جنگ بندی معاہدے کی پابندی ہی امن کا واحد راستہ ہے۔ تو جب فلسطین میں لوگ خوشی منا رہے تھے، یہاں پر اعلان کیا گیا کہ ہم اسلام آباد پہ چڑھائی کریں گے، وہ صرف ایک شر پسند جماعت نہیں ہے، اس نے لوگوں کے ذہنوں کو زہر آلود کیا ہے۔ کیش کے بنڈلز نکل رہے ہیں دفاتر میں سے، وہ اسلحہ برآمد ہوا جو اسلحہ شاید لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے پاس بھی نہیں ہے۔ یہ اسلحہ استعمال ہوتا ہے ریاست کے خلاف۔ غزہ کے نام پر پرتشدد احتجاج کر کے عوام کو تکلیف پہنچائی گئی۔ کالعدم ٹی ایل پی کے پاس سے وہ اسلحہ ملا جو ہمارے اداروں کے پاس بھی نہیں۔ یہ اسلحہ ریاست کے خلاف استعمال کیا گیا۔ پولیس اور رینجرز کے جوانوں کو گولیاں ماری گئیں۔ کالعدم جماعت کے دفتروں سے کروڑوں روپے برآمد ہوئے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا اتحاد بین المسلمین کمیٹی سے خطاب، کہا اڈیالہ میں بیٹھے شخص نے بھی مذہب کارڈ کھیلا، 600 افراد کی ہلاکت کا ٹویٹ کیا۔ اس کی پارٹی کمزور ہو گئی تو اس نے جیل میں بیٹھ کر مذہب کا نام استعمال کرنا شروع کر دیا۔ دین کے نام پر اپنا ایجنڈا مسلط کرنے کی کوشش ہو رہی ہے۔ دین کی آڑ میں مذموم مقاصد ناقابل قبول ہیں۔ جب کوئی سیاسی اور مذہبی جماعت ہتھیار اٹھا لے تو وہ پرتشدد جماعت بن جاتی ہے۔ پی ٹی آئی نے 9 مئی کو عسکری اداروں پر حملہ کیا۔ پی ٹی آئی نے جب ہتھیار اٹھائے وہ سیاسی جماعتوں کی فہرست سے باہر نکل گئی۔ پیپلز پارٹی نے نئے وزیر اعظم آزاد کشمیر کا نام فائنل کر لیا۔ چودھری یاسین امیدوار ہوں گے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نامزدگی کا باضابطہ اعلان کریں گے۔ چودھری انوار الحق کے خلاف تحریک عدم اعتماد کل جمع کرائے جانے کا امکان۔ نون لیگ کے 9 ارکان اسمبلی نے بھی تحریک عدم اعتماد پر دستخط کر دیے۔ ذرائع نے بتایا پیپلز پارٹی کا آزاد کشمیر کے صدر بیرسٹر سلطان محمود کو تبدیل نہ کرنے کا فیصلہ۔ بیرسٹر سلطان محمود بطور صدر آئینی مدت پوری کریں گے۔ قانون ساز اسمبلی میں بیرسٹر سلطان گروپ کے 5 ارکان ہیں۔ راولپنڈی کی انسداد دہشت گردی عدالت کے حکم پر علیمہ خانم کا پاسپورٹ اور شناختی کارڈ بلاک کر دیا گیا۔ عدالت نے 26 نومبر احتجاج کیس میں عدم پیشی پر احکامات جاری کیے تھے۔ نادرا حکام نے علیمہ خانم کا پاسپورٹ اور شناختی کارڈ بلاک کرنے کی رپورٹ جمع کروا دی۔ میں چاہ رہا تھا کہ میں اپنے لیڈر اپنے قائد جناب عمران خان صاحب سے ملوں۔ جب مجھے اجازت نہیں ملی تو میں ہائی کورٹ گیا، وہاں پر 3 ججز بیٹھے، انہوں نے یہ آرڈر دیا کہ مجھے ملایا جائے۔ ہائی کورٹ اسلام آباد سے لے کر اڈیالہ جیل تک گیا اور وہاں پر روک دیا۔ 3 ججز کے آرڈر ردی کی ٹوکری میں پھینک دے۔ 3 ججوں نے میری بانی سے ملاقات کرانے کا حکم دیا لیکن فیصلہ نہیں مانا گیا۔ ہم آواز اٹھائیں گے، آئین اور قانون کے دائرے میں رہ کر تمام حربے استعمال کریں گے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کہتے ہیں بانی سے مل کر رہنمائی لینا چاہتا تھا، صوبے میں امن و امان کے لیے اقدامات کر رہے ہیں۔ بیرسٹر عقیل نے کہا وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا اپنے حلف کی خلاف ورزی کر رہے ہیں۔ سہیل آفریدی نے ہر دھرمی کی مثال قائم کی۔ مولانا فضل الرحمان نے تحریک انصاف کے ساتھ چلنے کی حامی بھری۔ پی ٹی آئی ذرائع کا دعویٰ، بتایا فضل الرحمان نے کہا ہے اسمبلی کے اندر اور باہر گرینڈ اپوزیشن کا ساتھ دیں۔ سربراہ جے یو آئی اپوزیشن لیڈر کے لیے محمود اچکزئی کو ووٹ دینے کے لیے پھر عمل۔ اسد کیسر نے وفد کے ہمراہ مولانا سے ملاقات کی۔ مولانا فضل الرحمان نے گرینڈ جرگے میں شرکت کی دعوت قبول کری۔ پی ٹی آئی رہنماؤں کی ملاقات مولانا فضل الرحمان کی دعوت پر ہوئی ہے۔
Prime Minister of Pakistan is a great guy, and the field marshal, they have a field marshal. You know why he's a field marshal? He's a great fighter. He really is. He's a great guy, too. And I'm reading that 7 planes were shot down. You know, they're warring. They're strong people. पाकिस्तान के पास फील्ड मार्शल हैं जो बेहतरीन फाइटर और अजीम इंसान हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का जनूबी कोरिया में कॉन्फ्रेंस से खिताब। फिर पाक भारत जंग रुकवाने का जिक्र किया। कहा 8 माह के दौरान 8 जंगें रुकवाईं। पाकिस्तान और भारत एक दूसरे पर हमले कर रहे थे। 7 तैयारे गिर चुके थे। हमने कहा जंग रोक दो तो वो रुक गए। शहबाज शरीफ की इज्जत करता हूँ, उनसे अच्छे ताल्लुकात हैं, वो अच्छे इंसान हैं।